आप सब पर सलामती हो। राजेश रेड्डी का लिखा हुआ है, दुनिया को रेशा रेशा उधेड़ें, रफू करें, आ बैठ थोड़ी देर जरा गुफ्तगू करें, जिसका वजूद ही न हो दोनों जहान में, उस शय की आरजू ही नहीं जुस्तजू करें। दुनिया में एक जमाने से होता रहा है जो दुनिया ये चाहती है वही हू बहू करें। उनकी ये जिद के एक तकल्लुफ बना रहे, अपनी तड़प के आपको तुमको तू करें। उनकी नज़र में आएगा किस दिन हमारा गम, आखिर हम अपने अश्कों को कब तक लहू करें। दिल फिर बजिद है, फिर उसी कूचे में जाए हम, फिर एक बार वो हमें बेआबरू करें। नाज़रीन, मैं हूँ यासिर रशीद और आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से आप खबरें सुन चुके। उनकी तरफ से जो अदालत के अंदर प्ली रखी गई थी उसमें तोशाखाना केस में और एवनफील्ड केस में उनको जिस तरीके से ज़मानतें मिली, दायमी वारंट गिरफ्तारी मुअत्तल हुए, आपको मालूम है। 2013 से 18 और 18 से आगे तक पीटीआई की अगर सूरत हाल देखें तो वो बहुत मजबूत थी। सवाल ये उठता था कि जैसे पंजाब से पीपल्स पार्टी दूर हुई, ऐसा कुछ मुस्लिम लीग नून के साथ भी क्या हो सकता है जो मौजूदा सूरत हाल है। 2018 के बाद मुस्लिम लीग नून कुछ मजबूत हुई, 2020 में और ज़्यादा मजबूत हो गई। मुस्लिम लीग नून के साथ क्या ऐसा कुछ हो सकता है? ऐसे वक्त में जब इमरान खान जेल में है, कुछ यहाँ पे अगर काम हो रहा है, पार्टी कर भी ले, वो बाहर आएगा भी, जीटी रोड से गुजरेगा तो सूरत हाल इमरान खान साहब के हक में दोबारा तब्दील हो सकती है। जीटी रोड के जो अजला हैं उसमें ज़लई ओहदेदारान के मुताबिक मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के इस्तिकबाल के लिए मकामी एमपी और एमएनए वोटर्स को तैयार कर रहे हैं। तैयारी पहले भी इन्हें कहा जाता था और तंजन कहा जाता था कि ये जीटी रोड की पार्टी है। जीटी रोड के अजला में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का हमेशा से वोट बैंक है। 2018 के इलेक्शन से पहले पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को विलन बनाया गया और खान साहब की मकबूलियत बढ़ी, लेकिन अब इमरान खान साहब गायब हैं तो वोट डालने वाले कैसे और किसको वोट डालेंगे, ये एक अहम सवाल है। मियां नवाज शरीफ की शख्सियत, दबंग अंदाज, दो टोक और वाज़ेह मौक़िफ़ भी कमज़ोर हुआ। जो उनके बारे में कहा जाता था कि ये है टक्कर लेने वाले, वो टक्कर लेने वाले भी अब कमजोर है। नवाज शरीफ साहब की वापसी से मुस्लिम लीग नून को फायदा मिलेगा, कुछ ना कुछ फर्क तो जरूर पड़ेगा, लेकिन नवाज शरीफ साहब के आने से बिल्कुल फर्क पड़ेगा और मुस्लिम लीग नून का कारकुन मियां नवाज शरीफ साहब की वापसी के बाद चार्ज होगा। सवाल ये कि मुस्लिम लीग नून के कारकुन रह कितने गए, कितने कारकुन उनके लिए बाहर निकलेंगे। नून लीग की ज़लई क़यादत को एक मुश्किल का सामना है। जब चंद मकामी रहनुमाओं से बहुत सारे सर्वेस करने वालों ने बातचीत की है तो उन्होंने मुश्किलात का बरमला तौर पर इजहार किया। अगर ओकाड़ा की बात कर ली जाए तो ओकाड़ा के ज़रई सदर मियां मोहम्मद मुनीर वो ये राय रखते हैं कि इस वक्त किसी हद तक इमरान फैक्टर मौजूद है, मगर हमारे यहाँ धड़े और शख्सियात की सियासत होती है, लेकिन लोग अब उस सियासत को कितना मानते हैं ये हमें नहीं मालूम। सियालकोट से अगर ज़लई ओहदेदारान नून लीग के पूछ लें तो वो ये कहते हैं कि हम एक एक बंदे को समझाते हैं कि नवाज शरीफ को क्यों निकाला गया। महंगाई का फैक्टर ज़्यादा है, इमरान खान का फैक्टर ज़्यादा नहीं है, लेकिन जो महंगाई का फैक्टर है उसका फ़ायदा तो चेयरमैन पीटीआई को है। नारोवाल के ज़िलई सदर को देखा जाए तो वो कहते हैं कि शहरों में खान साहब की मकबूलियत ज़्यादा है, हकाइक को तस्लीम करना चाहिए। ऐसा ही हाफिजाबाद के ज़िलई सदर ने भी ये कहा है कि मानते हैं भाई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मकबूलियत ज़्यादा है, हमारी कम है। उनके मुताबिक लोग कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने खंबे को खड़ा किया तो उसको भी वोट देंगे। अब उन्होंने इसको एक नैरेटिव बना लिया है। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ माजी में कहा करती थी खंबे को वोट दे दें तो वो भी जीत जाएगा, लोग अब मानना शुरू हो गए। लाहौर के ज़िलई जनरल सेक्रेटरी जो हैं वो भी ये समझते हैं कि एक वर्कर के तौर पर मैं ये नहीं मानता कि इमरान फैक्टर नीचे नहीं है, हम लोगों को समझाने की कोशिश कर रहे हैं। नून लीग के मकामी कायद ने सियासी हकीकत का भी जिक्र किया। वो कहते हैं कि हकीकत को मानना पड़ेगा। लोग समझ रहे हैं कि अगली हुकूमत किसकी है, इसकी वजह से राय अमा तब्दील हो रही है, लेकिन वो राय अमा तब्दील होने में अवाम कितना साथ देंगे ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को समझ नहीं आता। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ये समझती है तारीख साज इस्तेकबाल किया जाएगा, शहर भर में होर्डिंग्स लगाए जाएंगे तो बहुत सारा कुछ तब्दील हो जाएगा। मुल्क की तारीख में करप्शन के सबसे बड़े मुकदमे में ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ सामने आया। वो कहते हैं सुप्रीम कोर्ट से लेकर ट्रायल कोर्ट तक सजा पाने और कौम से बीमारी का झूठ बोल के जेल से भागने वाले मुजरिम को हिफाजती जमानत की फराहमी जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एहतसाब अदालत और इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से नून लीग के बुज़दिल, भगोड़े, झूठे, करप्ट और दगाबाज कायद की कानून को पैरों तले रौंद कर हिफाजती जमानतों की मंजूरी को मुकम्मल तौर पे मुस्तरद कर दिया। पीटीआई के तर्जुमान कहते हैं कि आज का दिन मुल्की अदालती निजाम के हवाले से एक स्याह तरीन और कानूनो इंसाफ की मौत का दिन है। जिस अदलिया की आजादी के लिए कौम ने तवील और सब्र आजमा जिदोजहद की, उस अदलिया ने आज अपने हाथों से कानूनो इंसाफ के सीने में ला कानूनियत का खंजर घोंप दिया। ये मैं नहीं कह रहा,
پی ٹی آئی کے ترجمان کہہ رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جس عدلیہ سے قوم آئین و قانون کی بالادستی کے تحفظ کی امیدیں لگائے بیٹھی ہے، اس کے کارندے آئین و قانون کے خون سے ہاتھ رنگ رہے ہیں. عدلیہ کی صفوں میں نظریہ ضرورت والے جسٹس منیر کے وارث نظریہ لا قانونیت کو دوام بخشنے کے لیے دن رات متحرک ہیں. ملک میں جاری بدترین سیاسی انجینئرنگ، عوام کی حق رائے دہی پہ دن دہاڑے ڈاکے اور سیاست کو غیر آئینی، غیر جمہوری اور غیر اخلاقی حربوں کے ذریعے غیر سیاسی حلقوں کی منشا کے تابع کرنے کے مکروہ سلسلے میں عدلیہ کا ایک حصہ کھلا سہولت کار ہے. پاکستان مسلم لیگ نون کے تاحیات قائد کے اس فیصلے آنے کے بعد پی ٹی آئی کے ترجمان یہ بھی موقف رکھتے ہیں کہ اخلاق، کردار، ویژن، حمیت اور عوامی تائید سے یکسر محروم ایک قومی مجرم کے لیے قانون و انصاف کا خون کر کے ریاست نہایت مہنگا سودا کر رہی ہے. عدالتی پناہ میں وطن واپسی، ریاستی سرپرستی میں مینار پاکستان میں جلسے کا انعقاد، ریاستی ایما پر 90 روز کی دستوری مدت میں انتخاب سے گریز اور اس بزدل، بے غیرت اور نکمے شخص کے لیے مرضی کے انتخابی میدان کی تیاری سمیت ہر حربہ اور ہر ہتھ کنڈا قوم کے سامنے بے نقاب اور عیاں. وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ چیئرمین عمران خان کے خلاف بدترین امتیازی عدالتی سلوک، تحریک انصاف کو ریاستی جبر و مداخلت سے سیاست سے باہر کرنے کی کوششیں اور تحریک انصاف کے کارکنان کے بنیادی دستوری و قانونی حقوق کے تحفظ میں عدلیہ کی ناکامی نظام انصاف پہ قوم کے اعتماد کو بری طرح مجروح کرنے کا سبب بن رہا ہے. پاکستان تحریک انصاف کے ترجمان نے کہا کہ اس بزدل قومی مجرم کو عدالتی پناہ میں واپس لانے والے الٹے بھی لٹک جائیں، اسے عوام سے قبولیت نہیں دلوا سکتے. جمہوریت کی قبر کھود کے انتخاب اس کی جھولی میں ڈالنے کے منصوبے بنانے والے اس کے گماشتوں کے ذریعے کیے گئے 17 ماہ کے ناکام ترین تجربے کے ملک و قوم پہ تباہ کن اثرات کو یاد رکھیں. آئین کی حرمت کے تحفظ کے ساتھ عدلیہ کو بدترین سیاسی مداخلت کے تباہ کن اثرات سے بچانا ہے. وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان کے لیے بڑا امتحان ہے. عدالت عظمیٰ اپنا دامن، ریاست اپنی ساکھ بچائے. میاں شریف کے لانڈوں اور ان کے گماشتوں سے سیاسی میدان میں جمہور خوب اچھی طرح سے واقف ہو چکے ہیں. وہ نمٹ لیں گے. لا قانونیت اور ملکی جمہوری نظام میں بے چہرہ کرداروں کی مداخلت قوم نے بدترین جبر و فسطائیت کے باوجود پہلے قبول کی، نہ آئندہ کرے گی. یہ ترجمان تحریک انصاف کا آج کے فیصلے کے اوپر موقف ہے. اب اگر یہ موقف ان کا یکسر غلط ہے اور ریاستی اداروں کو انہوں نے للکارا ہے تو پھر ریاستی ادارے ان سے نمٹ لیں گے. اور اگر ان کا موقف یہ صحیح ہے اور صحیح ہونے کے ناطے عوام اس کو بائے کر رہے ہیں تو پھر ریاستی اداروں کو بھی سوچنا چاہیے، نظام انصاف کو سوچنا چاہیے کہ نظام انصاف کی طرف سے جو فیصلے ہوئے ہیں ان فیصلوں کو عوام کہاں پر کھڑا سمجھتے ہیں. اور اگر کسی دوسرے کیس کے اندر بغیر بائیو میٹرک کے آپ سماعت کے لیے درخواست کو قابل نہیں سمجھتے تو اس معاملے کے اوپر بغیر بائیو میٹرک کے درخواست قابل سماعت کس طریقے سے ہوئی ہے؟ مفرور اور اشتہاری کے حوالے سے میری کوئی ذاتی دشمنی تو ہے نہیں، لیکن موجودہ صورتحال کے تناظر میں عوام جس چکی میں پسی ہے اس چکی سے نکلنے والے ہڈیوں کا جو بورا ہے وہ سوال کرتا ہے کہ ہمیں اس چکی میں کیوں پیسا گیا. اب آپ لاہور شہر کے گرد و نواح کے اندر بڑے بڑے ہورڈنگ بورڈز لگائے ہوئے ٹرک صرف اس معاملے میں پھیلائیں گے کہ میاں کی واپسی کے حوالے سے عوام سڑکوں پہ نکلے؟ قطعی طور پہ نہیں نکلیں گے. آپ اگر دبئی میں بیٹھ کے وہاں کی یقین دہانی کروا کے مملکت خداداد پاکستان کے اندر واپس آ رہے ہیں تو یاد رکھیے کہ آپ نے جو نیریٹو بنایا تھا وہ بھی دفن ہوگا. اسی نیریٹو کے ساتھ آپ کی شخصیت، آپ کی پارٹی نہ کہیں دفن ہو جائے. پاکستانی عوام کی سوچ کو مقدم مانتے ہوئے پھر فیصلے ہوں تو تبھی بہتر کچھ ہو سکتا ہے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.